पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबारी हफ्ते के पहले रोज शदीद मंदी। 100 इंडेक्स 3% गिर गया। ट्रेडिंग के दौरान 5,500 से ज्यादा पॉइंट की कमी रिकॉर्ड। इंडेक्स 1,61,600 की सतह पर आ गया। न्यूजीलैंड, जापान, कोरिया, हांगकांग स्टॉक बाजारों के इंडेक्स में मंदी। आलमी मार्केट में तेल की कीमत $104 से बढ़ गई। अमरीकी खाम तेल की कीमत $8.40 इजाफे से $4.97 हो गई। बरतानवी खाम तेल की कीमत $6.94 इजाफे से $102.14 तक पहुंच गई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का आज से अबनाए हरमस की नाकाबंदी शुरू करने का ऐलान। सेंटकॉम के मुताबिक नाकाबंदी का नफाज जहाज़ों की ईरानी पोर्ट में आमदोरफ्त और खलीज अरब और खलीज ओमान में ईरानी पोर्ट से आने जाने वाले जहाज़ों पर होगा। पासदारान इनकलाब ने खबरदार किया कि अबनाए हरमस पर ईरान का मुकम्मल कंट्रोल है। गलत हरकत दुश्मन को मोहलिक भंवर में जकड़ लेगी। अबनाए हरमस के करीब पहुंचने वाले फौजी जहाज़ों को जंगबंदी की खिलाफ वर्जी तस्वुर किया जाएगा। उन फौजी जहाज़ों से सख्ती से निपटा जाएगा। ईरान ने पासदारान की बहरिया की जानिब से अमरीकी जहाज़ को अबनाए हरमस से वापस मोड़ने की वार्निंग की वीडियो जारी की। उधर ईरानी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सरबराह इब्राहिम असीसी का बड़ा बयान सामने आ गया। कहा कि अबनाए हरमस से गुजरने वाले हर जहाज़ से टोल लिया जाएगा। हर जहाज़ को नए कंट्रोल निज़ाम के तहत टोल देना होगा। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा कि ईरान से जंगबंदी बरकरार है, नाकाबंदी कर रहे हैं। ईरान अपना तेल नहीं बेच सकेगा। मेरी और मैरीलैंड में साफियों से गुफ्तगू में कहा कि ईरान एटमी हथियार भी नहीं बना सकता। ईरान इस वक्त बहुत बुरी सूरत हाल में है। ईरान की फौज तबाह कर दी, नेवी समंदर में डिबो दी है। ट्रंप ने कहा कि ईरान के साथ 21 घंटे तक मुज़ाकरात हुए। इस बात की परवाह नहीं कि ईरान मुज़ाकरात में वापस आता है या फिर नहीं। ईरान अमरीका मुलाकात बहुत अच्छी रही। बहुत से निकात पर इत्तफाक हुआ। सबसे मुतनाज़ा पॉइंट जौहरी प्रोग्राम पर इत्तफाक नहीं हुआ। ईरान का डोनाल्ड ट्रंप के अबनाए हरमस की नाकाबंदी के बयान पर सख्त रद्द अमल। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाक़िर कालिबाफ ने तंज करते हुए कहा कि नाम नहात नाकाबंदी के बाद जल्द ही आप $4 से $5 वाले पेट्रोल को याद किया करेंगे। ईरानी स्पीकर ने ट्रंप को खबरदार किया। कहा कि ईरान के असम को दोबारा आजमाने की कोशिश ना करो। किसी भी गलती का पहले से बड़ा सबक सिखाएंगे। ट्रंप की धमकियां ईरानी अवाम पर असरअंदाज नहीं होती। अगर आप जंग करेंगे हम भी जंग करेंगे। अगर आप मंतक के साथ आगे आएंगे तो हम भी मंतक के साथ बात करेंगे। अमरीका अमराना रविश तर्क करके ईरानी हुकूक का एहतराम करे तो माहिदा मुमकिन है। ईरानी सदर मसूद पेशेकियान ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जारी बयान में कहा कि अमरीका के साथ किसी नतीजे पर पहुंचना नामुमकिन नहीं है और इसके लिए रास्ता निकाला जा सकता है। दूसरी जानिब ईरानी वज़ीर ख़ारजा बासिर अराग़ची ने कहा कि गुज़िश्ता 47 सालों में आला तरीन सतह पर होने वाले इंतहाई अहम मुज़ाकरात में ईरान ने जंग के खात्मे के लिए अमरीका के साथ नेक नियति से बात की। जब हम इस्लामाबाद मुफाहमती याददाश्त से महज चंद इंच के फासले पर थे तो हम हद से बढ़े हुए मुतालबात, बदलते हुए मौक़िफ़ और नाकाबंदी का सामना करना पड़ा। जबकि अमरीका ने कोई सबक नहीं सीखा। नेक नियति से नेक नियति जन्म लेती है और दुश्मनी से दुश्मनी। जनूबी लबनान पर इसराइली हमले में कमसिन बच्ची समेत मजीद 6 अफराद जाँ बहक हो गए। मुख्तलिफ इलाकों में फ़िज़ाई कार्रवाइयों के दौरान शहरी आबादी निशाना बनी। लबनानी हुकाम के मुताबिक हमलों में हलाकतों और ज़ख्मियों की तादाद में इजाफे का खदशा। और मुल्क भर में इंसदादे पोलियो मुहिम का आगाज़। 19 अप्रैल तक जारी रहने वाली मुहिम में करोड़ों बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। 4 लाख से ज़ायद पोलियो वर्कर घर घर जाकर बच्चों को वैक्सीन फराहम करेंगे। इसराइली पार्लियामेंट की जानिब से फ़लस्तीनी कैदियों के लिए सज़ाए मौत का फैसला जुल्म पर मबनी है। तुर्क सदर उर्दवान की इसराइल पर कड़ी तनकीद। इक़दाम को हिटलर की पॉलिसी से तशबीह दे दी। कहा कि इसराइल में ऐसा निज़ाम नाफिज किया जा रहा है जो नस्ली इम्तियाज से भी बदतर है।
مشرق وسطی مسلسل مشکلات اور تنازعات کا شکار ہے۔ ہر بحران کا سب سے زیادہ بوجھ خواتین اور معصوم بچوں پر پڑتا ہے۔ غزہ میں بڑی تعداد میں خواتین اور بچوں سمیت لوگ شہید ہو چکے ہیں۔ ایران امریکہ جنگ بندی کے لیے پاکستان کی مخلصانہ سفارتی کوششیں قابل تحسین ہیں۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر سمیت سیاسی قیادت کا کردار قابل قدر ہے۔ اسکردو میں شہید رہبر معظم سید علی خامنائی اور دیگر شہداء کے چہلم کے اجتماع سے قائد ملت جعفریہ گلگت بلتستان آغا راحت الحسینی کا خطاب۔ انہوں نے امن و استحکام کے لیے اداروں اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کاوشوں کو سراہا۔ اسلام آباد میں ہونے والے مذاکرات کسی فوری بریک تھرو کے نہیں بلکہ ایک طویل سفارتی عمل کی شروعات ہیں۔ امن معاہدے مرحلے وار پیش رفت سے طے پاتے ہیں۔ پہلی ملاقات میں حتمی نتیجے کی توقع غیر حقیقی ہوتی ہے۔ سینیٹر شیری رحمان کا ایکس پر بیان، لکھا کہ پاکستان نے فریقین کو محفوظ ماحول اور اعتماد سازی کا موقع فراہم کیا۔ سیز فائر خود ایک اہم پیش رفت ہے۔ کراچی میں گرینڈ ڈکیتی، رات گئے شاہ فیصل باغ کورنگی پل پر ناکہ لگا کر لوٹ مار، درجن سے زیادہ شہری لٹ گئے۔ شہریوں کا پولیس پر ڈکیتی میں ملوث ہونے کا الزام، کہا خواتین سے بھی چھینا جھپٹی کی گئی، ملزمان گروہ بنا کر پل پر آتے ہیں اور لوٹ مار کرتے ہیں، پولیس خاموش تماشائی کا کردار ادا کرتی ہے۔ کراچی میں ڈاکو بے لگام، پولیس مکمل ناکام، قیوم آباد پل کے قریب ڈاکوؤں کی فائرنگ، شہری زخمی۔ ریسکیو حکام کے مطابق ملزمان شہری سے لوٹ مار کر رہے تھے۔ 27 سالہ عبدالوہاب نے مزاحمت کی تو فائرنگ کر دی۔ کراچی کے علاقے لانڈی شیرپاؤ کالونی میں چاول کے گودام میں آگ لگ گئی، 8 بھینسیں جھلس کر ہلاک ہو گئیں۔ فائر بریگیڈ نے آگ پر قابو پا لیا، آگ لگنے کی وجہ معلوم نہیں ہو سکی۔ رانی پور میں دل دہلا دینے والا واقعہ، 2 سگے بھائی قبائلی تصادم میں مارے گئے، نوجوانوں کے صدمے میں والدہ بھی انتقال کر گئیں۔ پولیس کے مطابق تصادم میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 5 ہو چکی ہے، علاقے میں بھاری نفری تعینات کر دی گئی۔ خیرپور میں منکی پاکس کی دہشت، وائرس تیزی سے پھیلنے لگا، اب تک 11 بچے جاں بحق ہو چکے، مزید بچوں کی زندگیاں خطرے میں ہیں۔ شہریوں کا اسپتالوں میں علاج کی سہولت نہ ہونے کا شکوہ، کہتے ہیں بہتر علاج نہ ہونے کے باعث بچے مر رہے ہیں، لیکن ارباب اختیار کو کوئی فکر نہیں۔ سرگودا میں افسوسناک حادثہ، موٹر سائیکل تیز رفتار کار کی زد میں آ گئی، بائک پر سوار 2 افراد جاں بحق، کار ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا، پولیس نے گاڑی قبضے میں لے لی۔ پی ایس ایل میچ میں حیدرآباد کنگز مین نے اسلام آباد کو 6 وکٹوں سے ہرا دیا، مانس لیبوشین 61 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ رہے، اسلام آباد نے 154 رنز کا ہدف دیا تھا۔ نیشنل وومنز ٹی20 ٹورنامنٹ کا ٹائٹل اسٹارز کے نام، لاہور میں کھیلے گئے ایونٹ کے فائنل میں انوینسیبلز کو 52 رنز سے شکست دی، 157 رنز کے ہدف کے تعاقب میں انوینسیبلز کی ٹیم صرف 104 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ اسٹارز کی طوبہ حسن کی شاندار آل راؤنڈر پرفارمنس، 50 رنز بنائے اور 3 وکٹیں اڑائیں، فائنل کی بہترین کھلاڑی کا ایوارڈ حاصل کیا۔ اور پاکستان کا جنوبی ایشیا جوجسٹو چیمپئن شپ میں شاندار آغاز، سری لنکا کے شہر ڈیگانا میں ایونٹ کے ابتدائی روز 5 گولڈ اور 4 سلور میڈلز جیت لیے۔ مینز ڈبلز ایونٹ میں محمد راشد اور محمد یوسف، مکس کیٹیگری میں راشد اور اسرار وسیم نے گولڈ میڈل جیتے، وومنز ڈبلز میں کائنات عارف اور اسرا وسیم نے سلور میڈل حاصل کیا۔ پاکستان نے نیوزا اور یوتھ کیٹیگریز میں بھی طلائی تمغے جیتے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔